खरीदो फरोख्त होती रही छांगा मांगा और मरी की शक्ल में। वो पब्लिक में गए हैं। हमें आज़ाद कश्मीर के लोगों को पूरी सपोर्ट देनी चाहिए इस मौके पर इमरान खान को, और हम अपने लोगों को ये कहेंगे कि 6 डिस्ट्रिक्ट जिसमें मुजफ्फराबाद, बाग, रावलाकोट, पलंदरी, कोटली और मीरपुर आता है, ये 6 अजला से हम, और फिर कश्मीरी जो यहाँ मेरे ख्याल से कोई 2 लाख लोग आबाद हैं रावलपिंडी डिवीजन में। मैं उनसे ये कहता हूँ कि आप डी चौक में जितना मुमकिन हो सके आएँ और अपने एक मौसम से जो है वो यकजहती का मुजाहरा करें, जिसने कि आपकी बुनियाद पर, कश्मीर की बुनियाद पर आज़ाद कश्मीर के लोगों को एक बड़ा पैकेज दे के तो सरखुरू किया। ये ऐसा नहीं कि पीटीआई की हुकूमत आज़ाद कश्मीर में आई है तो उनको पैकेज मिला है। ये मैं बात क्लियर करना चाहता हूँ। उन्होंने पिछली हुकूमत के भी फंड्स नहीं रोके हैं और हमेशा ये होता रहा है। मुझे बैरिस्टर सुल्तान महमूद साहब ने कहा कि हमारे वक्त में नून ने यहाँ हुकूमत थी तो रोक लिए थे, अब उधर नून की हुकूमत थी, पीटीआई की हुकूमत ने मरकज से नहीं रोके। मैं इसका भी खराज पेश करता हूँ कि आज़ाद कश्मीर के जो भी हुकूमती रास्ती बोर्ड, खान साहब और पीटीआई की गवर्नमेंट ने वो फंड्स नहीं रोके, और आज हमें आज़ाद कश्मीर की तरक्की के लिए अल्लाह ताला के फजल करम से वो हमें वाफर फंड्स दे रहे हैं। और उसमें मैं आपको 3-4 मनसूबों का, जिसमें लवार गली मानसरा एक्सप्रेस वे है, लवार गली टनल है, और फिर शंटर और अस्तूर टनल है, फिर लीपा टनल है, और इस तरह के और प्रोजेक्ट हैं। ये मोटे मोटे में, चूंकि इतना वक्त नहीं है कि यहाँ इस तरह की ये वो चीज़ें, तो हम ऐसे मौसम को, मेरी हुकूमत, मेरी काबीना, हमारे असम्बली मेंबर्स और कश्मीरी कौम कैसे बोल सकती हैं कि जब वो कहते हैं मैं आवाम से ये फैसला लूँगा, कौम से ये फैसला लूँगा। तो ये जो मैं चूँकि सियासत सारी ज़िंदगी मैंने सियासत की है, कोई भी पार्टी चाहे वो इक़्तिदार में है या अपोजिशन में है, 1 साल पहले कभी भी अदम एतमाद नहीं लाती। वो 1 साल पहले इलेक्शन की तैयारी करते हैं। तो क्या समझ लेना चाहिए, ये जो पीछे मैंने आपको एक पूरा मंजर बताया कि पाकिस्तान खारजा पॉलिसी में, पाकिस्तान इज्जत और वकार में एक बावकार तरीके से एक समत का तयन कर बैठा है, तो उसकी बुनियाद पर अगर अपोजिशन ये फायदा उठाए तो मैं ये बताना चाहता हूं कि कौम कभी भी अपोजिशन को इस तरह के सस्ते फायदे की तरफ नहीं जाने देगी। कौम ये कहेगी, और डी चौक में कौम आके ये कहेगी कि आप इंतजार करें, ये जो आपने किसी के इशारे पर कि पाकिस्तान की हुकूमत को, पाकिस्तान की अवाम को और पाकिस्तान को, एटमी पाकिस्तान को, जो इस वक्त इमरान खान की शक्ल में पूरी मुस्लिम उम्मा की नुमाइंदगी कर रहा है ये पाकिस्तान, उसको डिस्टेबलाइज करने के लिए जो कुव्वतें हैं उनका अलाकार नहीं बनना चाहिए, और आपको इलेक्शन में जाना चाहिए और अपनी वहाँ सियासी और पार्लिमानी निज़ाम के तहत जो है जोर आजमाई करें, न कि ये है कि खरीदो फरोख्त करके तो फिर एक पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज किया जाए। हमारे दुश्मनों की भी यही ख्वाहिश है, और फिर अपने भी अगर इस काम में लग जाएंगे तो दुश्मनों की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो मैं आखिर में ये कहूँगा कि अपनी कश्मीर, आज़ाद कश्मीर के बसने वाले सारे, जिनका डिस्ट्रिक्ट का मैंने जिक्र किया, और पूरे आज़ाद कश्मीर बिलखसूस 6 डिस्ट्रिक्ट और बिलअमूम पूरे आज़ाद कश्मीर के बसने वाले, और फिर यहाँ जो हमारे मकामी लोग हैं इस डिवीजन में, और महाजरीन के हल्के हमारे जो इर्द गिर्द ताल्लुक जो नज़दीक हैं इस डिवीजन की, मैंने इसीलिए बात की, उनमें महाजरीन भी हैं और फिर आज़ाद कश्मीर के लोग भी आते हैं उसमें। तो वो सारे मिलके, महाजरीन के हमारे 12 हल्के हैं जिनको अल्लाह ताला के फजल व करम से उसी तरह की नुमाइंदगी है
آزاد کشمیر میں جس طرح کے آزاد کشمیر کے بیس کیمپ میں وہاں کے رہنے والوں کو ہے. تو مہاجرین کا بڑا رول ہے, مہاجرین نے بڑی قربانیاں دی ہیں. اب بھی مہاجرین کو پاکستان کی بقا کے لیے اور کشمیری کے محسن کی خاطر قربانی دینی چاہیے. تو میں چونکہ آج کا دن بڑا اہم ہے, مختلف پریس کانفرنس چل رہی ہیں, تو اس حوالے سے میں کوئی زیادہ وقت نہیں لینا چاہتا. صرف آپ کو بلا کے تو یہ بتانا چاہتا تھا کہ ہم نے, ہمارے لیڈر نے جو فیصلہ کیا ہے کہ یہ جو اپوزیشن نے روش اختیار کر لیا ہے اور اس میں جو ان کی سابقہ جو روایات تھیں اس کے مطابق جو کام کرنا کیا ہے, اس سے ہم آگے بڑھ کے اپنی قوم کے پاس جائیں, عوام کے پاس جائیں, عوام فیصلہ کریں. عوام نے لایا تھا, عوام فیصلہ کریں, اور پھر دنیا کو جو پاکستان کو غیر مستحکم کرنا چاہتے ہیں ان کی اس کو خبر ہو, اور اپوزیشن یہ سوچے کہ ہمیں یہ تحریک اس کو ہم نے انجام تک پہنچانا ہے یا اس کو واپس لینا چاہیے. تو میں آپ کا اس شکریہ کے ساتھ کہ آپ مختصر وقت میں آئے, میں انتہائی آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور اپنی بات ختم کرتا ہوں. آپ کی جو پریس کانفرنس ہے وہ بہت پازیٹیو ہے. میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ کا اس کی کوشش کرتے کو ملاقات کیا ہے بیسکٹ کے وزیر اعظم کے, اپوزیشن سے بھی اور وزیر اعظم پاکستان سے, اور یہ جو آپ نے بات کی ہے یہ وہاں پہنچاتے ہیں کہ کشمیر کی صورتحال اس وقت کشمیر بدل میں داخل ہے, کشمیر کی تحریک اس کا نقصان ہوگا, آپ کوئی پازیٹیو رول کر رہے ہیں, اس کے لیے کوشش تو نہیں کی آپ نے ملاقات؟ دیکھیں, مضبوط پاکستان کے لیے ہی مسئلہ کشمیر مضبوط رہے گا. میری یہ بات یاد رکھیں, آپ کا مضبوط وکیل ہی آپ کا صحیح مقدمہ لڑ سکتا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان, دیکھیں اب کل یہاں OIC کا اجلاس ہونا ہے, یہ افراتفری ہمارا 23 مارچ ہے, یہ افراتفری یہ کس طرف ملک کو لے جا رہی ہے. تو میں تو ایک پولیٹیکل انداز میں ان چیزوں کو لے رہا ہوں جو آپ کا سوال ہے, اور اسی بنیاد پر میں کہہ رہا ہوں کہ وہ چیز خان صاحب کی مجھے پسند آئی کہ انہوں نے روایات سے ہٹ کر وہ سٹیٹس کو کی جب بات کرتے ہیں سٹیٹس کو انہوں نے توڑا ہے اور پبلک میں جانا پسند کیا ہے. تو اس کے لیے مسئلہ کشمیر میں بھی اچھے اثرات پڑیں گے, پاکستان میں بھی, اور دنیا کو بھی اچھا میسج آئے گا. جناب وزیر اعظم, یہ جو بڑے اہم موقع پہ آپ کی پرسنل کر رہے ہیں, ایسا وقت ہے جب ایک ہفتے کے بعد پاکستان میں آپ کے ہم سب کے وزیر اعظم کے حوالے سے ووٹنگ ہوگی, کسی مسئلے کا فیصلہ ہوگا. چاہیے تو یہ تھا کہ اس وقت آپ کی یہاں پہ بھرپور پارلیمانی پارٹی ہوتی ہے, لیکن چند بھی لوگ نظر آئے آپ کے ساتھ, اور یہ بھی اطلاعات ہیں کہ آپ کی پارٹی کے اندر کسر شروع ہو گئی ہے جس طرح پاکستان میں. تو کیا کہا جائے کہ کوئی پارٹی آپ کا ساتھ دے گی, یا اگر کل کلام فوری طور پہ جب آباد کی خدمت عمل ہوگا تو پھر اس کے لیے آپ کے پاس کیا؟ ناظرین، آزاد جموں و کشمیر کے وزیر اعظم سردار عبدالقیوم نیازی کی وزراء کے ہمراہ اہم پریس کانفرنس آپ ملاحظہ کر رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ آزاد جموں و کشمیر کے لوگ پاکستان سے